बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं लियाकत राजपर, आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज गुफ्तगू होगी PIA की निजकारी के हवाले से और तरीके वारदात जो नून लीग का है वो वतीरा उन्होंने छोड़ा नहीं है। इसहाक डार ने जो वारदात में अपने खुफिया हाथ इस्तेमाल किए वो काम कर गए। कितने शेयर्स इनके थे और कितनी कंपनियां उन्होंने बिड में डाली हुई थी और जो वाक के हवाले से या जो नीलामी के हवाले से कंपनीज शामिल की गई थी वो किसकी थी और तरीके वारदात वही अपनाया गया हुक्मरान जमात यानी नून लीग की जानिब से जो तरीके वारदात इस्तेमाल करते हैं। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स दें, अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह करें क्योंकि आपकी राय मेरे लिए अहमियत की हामिल है। PIA की निजकारी का जो प्लान बना वो IMF की जानिब से बना। पहले तो बेड़ा गर्क करते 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 800 अरब का मकरूज बना दिया गया PIA को। 25 जहाज़ में से 14 जहाज़ जो है वो ग्राउंड हो गए और काफ़ी रुसवाइयाँ होना शुरू हो गई और काफ़ी जो ममालिक के तरफ जो रूट्स थे वो भी रूट्स कैंसिल हो गए। सरवर खान जो दिफाई वज़ीर थे और हवाबाजी इमरान खान के दौर में उन्होंने तो कमाल ही कर दिया और कमाल ऐसा किया कि आपके 7 तबक रोशन हो गए। उन्होंने कहा कि जितने भी पायलट्स हैं PIA के वो जाली असनाद पर भर्ती हुए हैं। जब ये स्टेटमेंट वज़ीर ने दी तो रोंटे खड़े हो गए तमाम के तमाम जो रूट्स पर चलने वाले PIA के जहाज़ थे उन ममालिक के, और कहा कि भाई हमारे तरफ नहीं आओ। आप जाली असनाद पर जब पायलट भर्ती करते हो तो पता नहीं क्या क्या होता है। फिर PIA के साथ खिलवाड़ करने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई। जो भी दौर आया भर्तियाँ मनमानियाँ की गई और अब 7,000 मुलाजमीन का मुस्तकबिल भी दाव पर लग गया है। अब IMF ने कहा कि भाई PIA जब मुनाफे बख्श नहीं है तो उसको बेच दो। तो हुकूमत ने सोचा कि 60% जो है वो PIA का फ़रोख्त कर रहे हैं, बाकी 40% जो है वो रख रहे हैं। अब 40% जो है वो उसमें यकीनन हुकूमत की मुदाखलत होगी। जब आप एक निजी कंपनी को फ़रोख्त कर रहे हैं अपने शेयर्स, वो कैसे चाहेगी कि आप जो है वो 100% शेयर नहीं दें और 40% आपकी जो है वो उसमें मुदाखलत होगी। 6 कंपनियां हिस्सा लेती हैं इस शेयर्स खरीद करने में और 5 को हुकूमत की जानिब से। अब ये इसहाक डार की डंडी है अंदर से। इसहाक डार ने वो 5 कंपनी अपनी तरफ से डाली हुई थी, किसी और ने नहीं, इसहाक डार ने डाली हुई थी और 5 कंपनी में उनका शेयर था कि मैं आपको कह रहा हूं कि आप इसमें जो नीलामी या शेयर्स की नीलामी हो रही थी PIA की उसमें अपना हिस्सा डालें। तो 5 कंपनियां आई, टोटल 6 आई और 6 के बाद 5 ने विथड्रा किया और हुकूमत ने कहा कि आप इसमें जो नीलामी के हवाले से पैसे हैं, नकद रकम है, वो जमा करवाएं। और वो रकम थी 200 अरब रुपए, यानी 200 अरब रुपए में जो है वो शेयर्स फ़रोख्त करने थे हुकूमत को। 60% PIA के, उसमें जो है वो तकरीबन नए जहाज़ खरीदने थे जो ग्राउंड है। 25 जहाज़ में से 14 उनकी जो है वो मरम्मत होनी थी और 800 अरब जो कर्जा था PIA पर वो अदा करना था। तो इसी में से 5 कंपनीज ने जो है वो इस मुनाफा बख्श कंपनी के जो बिड थी या इसकी जो शेयरिंग की खरीदारी थी उसमें से विथड्रा किया। विथड्रा करना था क्योंकि इसके पीछे इसहाक डार खड़ा था और 5 कंपनियां इसहाक डार के कहने पर आई थी। और 6ठी कंपनी जिसका नाम बताया जा रहा है ब्लू वर्ल्ड सिटी, वो जो है वो सीसा पिलाए दीवार बन गई और उसके जो CEO हैं सैद नज़ीर, उसने जो है वो उस बोली में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अब सैद नज़ीर के पार्टनर हैं इसहाक डार। ऐसे नहीं है कि वो बगैर हुकूमत के सैद नज़ीर को ये शेयर्स 60% मिल गए। अब हुकूमत ने कहा कि 7,000 मुलाजमीन को आपको छेड़ना नहीं है 3 साल तक। अब सैद नज़ीर ने कहा कि सर जी
ہم آپ سے یہ شیئرز خرید کر رہے ہیں اور پیچھے آپ کی حکومت بھی ہے، اب کچھ نہ کچھ ہمیں بھی رعایت دیں۔ اتنا منافع بخش جو ہے وہ ادارہ، آپ اس کی نیلامی کروا رہے ہو۔ ستمبر تک جو ہے وہ اس کی نیلامی ہونی تھی، جو آئی ایم ایف کا شرط تھا۔ آخری وارننگ دی گئی تھی حکومت کو کہ ستمبر تک شیئرز اس کے فروخت کر دیں، 60% شیئر جو ہے وہ اس کے فروخت کر دیں۔ اور اس نجکاری کمیشن کا اجلاس ہوا اور 6 کمپنیز نے حصہ لیا اور 800 ارب قرضہ دینا تھا اور 200 ارب حکومت کو اس میں دینا تھا ان کمپنیز کو کیش منی کے طور پر، اور تقریباً یہ 7000 ملازمین کا مستقبل بھی 18 ماہ کے اندر طے کرنا ہے۔ اب ان کو جو ہے وہ رقوم دے کر فارغ کرنا ہے۔ یہ حکومت پہلے 3 سال کہہ رہی تھی، اب جب کمپنی نے یہ شیئرز خرید لیے تو کہا کہ ملازمین جو 2500 سے 3000 ان کے کام والے ہیں، باقی تو فالتو ملازمین جو ہیں وہ اس میں کیا کر رہے ہیں؟ تو حکومت نے کہا کہ 18 ماہ کے اندر آپ جو ہے وہ اس سے فارغ کر سکتے ہیں۔ اب جو ملازمین بچیں گے ان کو دیکھیں گے کہ یہ جو کمپنی میں نے آپ کو بتایا کہ بلیو ورڈ سٹی، وہ ان ملازمین کو رکھتی ہے یا انہیں گولڈن شیک ہینڈ دے کر فارغ کرتی ہے۔ یہ صورتحال اب اس طرح کی ہے کہ پی آئی اے خود جتنا 60 ارب روپیہ انہوں نے جمع کروایا ہے بلیو ورڈ سٹی نے، اور 60 ارب روپے کے پیچھے بھی حکومت ہے، اور اس میں شیئر ہولڈر ہے حکومت، اور شیئر ہولڈر کے ساتھ ساتھ اسحاق ڈار اور اینڈ کمپنی جو ہے وہ کل سے پریشان تھی کہ کسی طرح جو ہے وہ یہ پی آئی اے کے 60% جو ہے وہ شیئرز جو ہے وہ خریدے جائیں، اور یہ خریدے جو کمپنی ہے ان سعد نذیر کی بلیو ورڈ سٹی وہ خریدے۔ اب ہونا یہ ہے کہ یہ جو مختلف روٹس بند ہیں ان پر جہاز کرائے پہ یہ حکومت لے گی۔ اب حکومت کے پاس تو حکومت تو نہیں لے گی، لیکن یہ جو سرمایہ کار ہیں، یہ حکومت کے جو رفقا ہیں جن کے بدولت یہ شیئرز بکے گئے ہیں یا بیچے گئے ہیں، وہ مل کر جو ہے وہ جہاز خریدیں گے، اور جہاز خریدنے کے بعد مختلف روٹس پر چلائیں گے۔ یہ کام حکومت بھی کر سکتی تھی لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ انہوں نے سوچا کہ جب اس کے شیئرز فروخت ہو جائیں گے تبھی جا کر جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ طریقے سے ان کے جو جتنے بھی ساتھی ہیں وہ جہاز خریدنے میں دلچسپی دکھائیں گے۔ آپ دیکھیں گے شاہد خاقان عباسی اور دیگر جو سرمایہ دار ہیں، آصف علی زرداری کے بھی اس میں ہوں گے شیئرز، اور فریال تالپور صاحبہ کے بھی شیئر ہوں گے، شہباز شریف، نواز شریف کے بھی شیئرز ہوں گے۔ یہ سارے مل کر طریقے واردات انہوں نے بنایا، 5 کمپنی کو ودرا کروایا، 6ٹھی کو جو ہے وہ یہ شیئرز دلوائے، اور ان سے کہا گیا کہ پیسے ہم دے رہے ہیں آپ کو، آپ کہیں کہ میں جمع کروا رہا ہوں کیش کی صورت میں، اور پھر آپ کے پاس یہ شیئرز آ جائیں گے، پھر ہمارے بھی شیئرز رکھنا، مختلف روٹس پر جو ہے وہ جہاز بھی چلائے جائیں گے۔ اور یہ اسی طرح سسٹم کو جو ہے وہ اپنے ہاتھ میں رکھا گیا ہے حکمران جماعت کی جانب سے، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ طریقے واردات میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ کس طرح ان کا ہوتا ہے، یہ طریقے واردات انہوں نے کس طرح استعمال کیا ہے۔ اسحاق ڈار اس میں مہارت رکھتا ہے، اور اسحاق ڈار کے ساتھ ساتھ نواز شریف، شہباز شریف اور آصف علی زرداری، فریال تالپور بھی ان کے یقیناً شیئر ہولڈر ہیں، اور یہ آگے چل کر ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ سارا کچھ کھیل جو کھیلا گیا تھا اس نجکاری کا یا پی آئی اے کے شیئر فروخت کرنے کا، اس میں کتنے یہ ملے ہوئے ہیں۔